अस्सलामुअलैकुम, AI न्यूज़ में खुश आमदीद। चलते हैं आज की खबरों की जानिब। सबसे पहले कसूर से खबर शामिल करते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा चौधरी मंजूर अहमद ने DPO कसूर की मानमानियों और हिट धर्मियों के खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि पूरा शहर डाकू राज में तब्दील हो चुका है, जबकि DPO कसूर पीपल्स पार्टी के कारकुनान को हरासा करने में मसरूफ है। चौधरी मंजूर अहमद की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर रिपोर्ट करेंगे रशीद अहमद। शहर भर में वारदातों का ना रुकने वाला सिलसिला अरूज पर है, जबकि कसूर पुलिस सियासी कारकुनान की पकड़ दकड़ में लगी हुई है। DPO कसूर तारिक अजीज के नारवा सलूक और नाजायज FIRs करने पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा चौधरी मंजूर अहमद ने शदीद गुस्से का इजहार किया। मसला ये है कि यहाँ पे एक हमारे ठीक मोड़ के हैं तो दोस्त आए हुए हैं, शफीक भुट्टो, नाम भी भुट्टो है उसका, उसके खिलाफ पर्चा दिया, उसके भाई को, उसके भांजे को अरेस्ट किया, उसको कहा कि पुलिस मुकाबले में मार देंगे, सिर्फ इसको डराने के लिए। और इस किस्म के और बेशुमार, मुझे ये यहाँ पे इरशाद खान साहब है, हमारे MNA के उम्मीदवार खड़े हैं, इनके ख़िलाफ़ कंगनपुर के अंदर कौन सी जगह है, ये यहाँ पे मुझे बता रहे थे, अभी हमारे सांगला हिल के दोस्त बता रहे थे, शेखुपुरा के लोग बता रहे थे, ननकाना साहब खुद राय साहब ने इलेक्शन लड़ा है, मैंने कहा इनके खिलाफ जिस तरह की कार्रवाइयाँ हों, तो ये एक पैटर्न है। लेकिन बहरहाल किसी ने तो इस पैटर्न के खिलाफ खड़े होना। उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की जिसमें लाहौर की आला क़यादत, सदर लाहौर डिवीज़न राय शाहजहां के अलावा शेखुपुरा, ननकाना साहिब, शाहकोट से मरकजी रहनुमाओं ने शिरकत की। इस मौका पर लाहौर डिवीज़न के सदर राय शाहजहां ने कहा, एक कारकुन के साथ अगर उनके साथ कोई ज्यादती होती है तो हमारी जमात, तमाम जमात इकट्ठी होके उनकी हिमायत में होते हैं, और उनके साथ अगर नाइंसाफ़ी हो रही होती है तो हम उसके सदेबाब के लिए यकजा होते हैं। ये हमारी जमात का एक रवायत है। और हम चौधरी साहब के साथ, मैंने जो इनके साथ देखा है, ये एक इंतहाई महज़ब इंसान है। इनकी शख्सियत तमाम जानते हैं। इनके साथ जो अगर कोई ज़्यादती है तो ये इस तरह कभी मैंने आज तक इनका जो रवैया है उस तरह नहीं देखा कि इतने ये परेशान हो। इन्होंने जो बात की तंग आके इन्होंने ये फिर इक़दाम उठाया और हम इनके साथ खड़े हैं। एक जानब रहनुमा पीपल्स पार्टी DPO के खिलाफ धरना देने का ऐलान कर रहे हैं, जबकि दूसरी जानब शहर में DPO के हक में फ्लैक्सिस अवेजा कर दी गई हैं। इस पर चौधरी मंजूर ने कहा, देखिए मुझे तो बड़ी खुशी हुई है, जितने भी लोग पुलिस के जो भी टाउट हैं वो किसी भी बेस में हैं तो वो सामने आ रहे हैं, मुझे खुशी हुई है। चलो कम से कम शक्लें तो आश्कारा हुई हैं ना, तो मुझे खुशी है इस बात की कि वो सारे लोग जो है वो सामने तो आए ना। कोई हमारी बरादरी के बेस में है, कोई आपकी बरादरी के बेस में है, कोई सिविल सोसाइटी के बेस में किसी ने नकाब ओढ़े हुए थे, वो नकाब तो उतरे हैं ना, ये भी बहुत अच्छा हुआ। दूसरी बात यह है कि हम किसी की तब्दीली कोई बहाल नहीं है चाहते। वो तब्दीली क्या है, ट्रांसफ़र हो जाएगा, एक नया आ जाएगा। हम चाहते हैं कि जो ज़्यादती हुई है, वो जो ज़्यादती हुई है उसको, वो जितने लोगों के खिलाफ पर्चे हुए हैं, ये मेरे पास FIRs है, तो ये इलेक्शन के बाद वाला पर्चा है। यानी किया क्या है इन्होंने, हमारे एप्लीकेशंस लेकर जहाँ पे देखते थे कि हम मजबूत है, वहाँ पे एक एप्लीकेशन दिलवाते थे, उन लोगों पे रेड करने शुरू कर देते थे ताकि वो अपने पोलिंग स्टेशन छोड़ जाएं। जहाँ पे लोग नहीं छोड़ते थे उनके खिलाफ पर्चा देकर उनको गिरफ्तार कर लेते। अब मैंने उस दिन भी कहा कि अब हम अपना घर छोड़कर इलेक्शन के बाद जो कुछ करना था आपने किया, आपके सामने हुआ है सारा। अब हम अपना घर छोड़कर किधर जाएं? दूसरी बात मैंने अंदर कही है, ये सिर्फ कसूर का इशू नहीं है। मैं लाहौर डिवीज़न का प्रेसिडेंट रहा हूँ, पंजाब का जनरल सेक्रेटरी रहा हूँ। जहाँ जहाँ पे भी जुल्म होगा, ज़्यादती होगी पूरे पंजाब के अंदर, तो वहाँ पे जाएंगे। मैं ज़ाती तौर पर भी जाऊँगा, और तंजीम को साथ जो भी है, जैसे लाहौर डिवीज़न की तंजीम है, ये अगर मुझे बुलाएगी तो मैं इनकी मदद के लिए भी जाऊँगा। और एक और बात कहना चाहता हूँ, लीडरों की बात मैं नहीं करने लगा, लीडर जाने और उनका काम जाने।
لیکن سیاسی کارکن کسی بھی جماعت کا ہوگا، اس کے خلاف اگر زیادتی ہوگی تو اس کے ساتھ بھی کھڑے ہوں۔ ملک کے اندر استحکام لانے کے لیے انتظامیہ کو اپنا رویہ بدلنا ہوگا۔ کسی افیسرز کی تبدیلی مسئلے کا حل نہیں، حل صرف میرٹ پر انصاف ہے۔ قصور انتظامیہ کو سیاسی قائدین کی پریس کانفرنس کو سیریس لیتے ہوئے معاملے کو مل بیٹھ کر حل کرنا ہوگا۔ ملک رشید احمد، AI نیوز، قصور۔ شاہینوں کے شہر سرگودھا کی جانب چلتے ہیں۔ ڈپٹی ڈائریکٹر صفدر محمود نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے بتایا کہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں 30 جون تک 1 لاکھ سے زائد مستحق خواتین کی رجسٹریشن کی جائے گی، جس کے لیے شناختی کارڈ، فارم بے اور بجلی کا بل دکھایا جانا ضروری ہے۔ مزید تفصیل بلال احمد کی اس رپورٹ میں۔ ڈپٹی ڈائریکٹر ملک صفدر محمود نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے بتایا کہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں 30 جون تک 1 لاکھ سے زائد مستحق خواتین کی رجسٹریشن کی جائے گی۔ سرگودھا سمیت تمام تحصیلوں کے دفاتر میں روزانہ 1000 سے زائد امیدواروں کی اسکریننگ کی جا رہی ہے، جس کے لیے شناختی کارڈ، فارم بے اور بجلی کا بل دکھایا جانا ضروری ہے۔ سرگودھا آفس میں نادرا کے 11 کاؤنٹر قائم ہیں جو روزانہ 500 سے زائد مستحق خواتین کی اسکریننگ کر رہے ہیں اور یہ عمل تحصیلوں کے دفاتر میں بھی جاری ہے۔ قبل ازاں ضلع سرگودھا میں 2 لاکھ سے زائد مستحق خواتین کو ہر 3 ماہ بعد 8500 دیا جا رہا تھا اور اب بڑھا کر 10,500 روپے فی کس کے حساب سے وظیفہ دیا جائے گا۔ کو میسیجز آ رہے ہیں 8171 سے، وہ اپنا سروے ادھر سرگودھا آفیسز کے اندر اور تحصیل آفیسز، جو ہمارے تحصیل آفس ہیں ادھر DRC سینٹر بنے ہیں، ادھر جا کے سروے کروائیں۔ دوسری، جو بینیفیشریز کے بچے ابھی اندراج نہیں ہوا وسیلہ تعلیم کا، وظیفہ لینے کے لیے ان کا اندراج ابھی نہیں ہوا، تو وہ بھی اپنا بے فارم لے کے اپنے قریبی تحصیل آفس کے اندر جائیں اور اس جگہ پہ جا کر اپنا بے فارم جمع کرائیں اور بچے کا اندراج کروائیں۔ ڈپٹی ڈائریکٹر ملک صفدر محمود نے بتایا کہ 50 سے زائد ریٹیلرز کے خلاف عوامی شکایات کا ازالہ کر دیا گیا ہے۔ ایسی خواتین جو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام سے وظیفہ لے رہی ہیں، ان کی بچیوں کو 3000 اور بچوں کو 2500 روپے وظیفہ جاری کیا جائے گا۔ فاروق آباد سے خبر شامل کرتے ہیں۔ تھانہ سٹی پولیس کی جرائم پیشہ عناصر کے خلاف دبنگ کارروائیوں کا سلسلہ بدستور جاری۔ بدنام زمانہ منشیات فروش گرفتار، 2000 گرام منشیات برآمد کر کے مقدمہ درج کر لیا۔ اچھی کارکردگی پر DPO شیخوپورہ نے پولیس ٹیم کو شاباش دی۔ رپورٹ کریں گے عمیر کمبو۔ DPO شیخوپورہ زاہد نواز مروت کی ہدایات پر کارروائی کرتے ہوئے SHO تھانہ سٹی فاروق آباد واجد عباس نے اپنی ٹیم کے ہمراہ ایک منشیات فروش کو رنگے ہاتھوں گرفتار کر لیا۔ بدنامہ زمانہ منشیات فروش بابر عباس سے 2000 گرام چرس برآمد کر کے مقدمہ درج کر دیا اور حوالات میں بند کر دیا۔ SHO سٹی واجد عباس نے کہا، منشیات فروش معاشرے کا ناسور ہے، جو کسی بھی رعایت کے مستحق نہیں، ان کے ساتھ آہنی ہاتھوں سے نمٹا جائے گا۔ عوام کے جان و مال کا تحفظ میرا اولین فریضہ ہے۔ جرائم پیشہ عناصر کے خلاف بلا تفریق کارروائیاں جاری رہیں گی۔ انہوں نے مزید کہا کہ علاقہ کو امن کا گہوارہ بنا کر ہی دم لوں گا۔ جرائم پیشہ عناصر کتنے ہی با اثر کیوں نہ ہو، قانون سے بچ نہیں سکیں گے۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ چودھری عمیر کمو، فاروق آباد۔ مزید اپڈیٹس کے لیے AI نیوز کو سبسکرائب کریں۔